जी वीवर, मैं हूं गैस्पर डैनियल, आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम 295C में। जैसा कि जड़ावाले में वाकया हुआ, बहुत सी वीडियोस मंजर आम पर आई, तो हमने कुछ दो वीडियो सेलेक्ट किए हैं जिन पर हम बात करेंगे और स्पेशली उन्हें हम देखेंगे कि अपने ऐसे कालम निगार सहाफ़ी के साथ मिलकर कि क्या वो सोचते हैं यूरोप में बसने वाले मुसलमान भाई हमारे किस तरह इसे लेते हैं, कि इस तरह की वीडियोस क्या कम्युनिटी पर असर डालती हैं। तो जी मैं ब्रदर आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम 295C में। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इस काबिल समझा मैं कुछ कह सकूं। मुझे जड़ावाला सानहा का बहुत ज़्यादा दिली दुख है। सबसे पहले वो इंसानियत का कत्ल हुआ। मैं इंसानियत का कत्ल कह रहा हूँ, ठीक है, वहाँ पे फिज़िकल लोग नहीं मरे लेकिन वो मरने से कम नहीं है। वो मेरी बेटियाँ, मेरी बहनें, मेरी माएँ, मेरे वो बच्चे भाई जो रात को एक अमन और सलामती के अलम बरदार और दावेदार लोगों के शर से बचने के लिए खुरदरी ज़मीन और खेतों में छुप के रहे। मुझे अफसोस है कि उस मुल्क में जहाँ पे रियासत इस्लामी कहा जाता है, वहाँ पे अल्लाह के दीन, अल्लाह के नबी के फरमान और कुरान के फरमान के बरअक्स उन लोगों पे जुल्म किया गया। ब्रदर मेरा एक सवाल है आपसे कि मैं आपको एक वीडियो अभी दिखाता हूँ। गुस्ताख नबी तुझको हम फाड़ के रख देंगे, हम चीर के रख देंगे, हम काट के रख देंगे। ये वादा हमारा है, हम खाक बना देंगे। ये वादा हमारा है। जब इस तरह की वीडियो आती हैं और इसका क्या असर होता है, क्योंकि हम तो हर दफ़ा सुनते हैं इस्लाम अमन का मज़हब है, ठीक है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी कही हुई बातों को दोहराया जाता है, उनके वादे को दोहराया जाता है, लेकिन इस तरह के नगमे क्या असर छोड़ते हैं? क्या उन तुलबा को जो छोटे छोटे ज़हन मदरसों में पढ़ते हैं उन्हें लाकर घरों को जलाया जाता है? क्या आप इसको देख के मुझे बताएंगे कि इस्लाम कहीं पर आपको अमन का मज़हब लगता है? देखें भाई, ये तो जो आपने जैसे बात की, कुरान पाक में बाकायदा कहा गया कि तुम किसी को भी दीन इस्लाम में दाखिल होने पर मजबूर नहीं कर सकते और ना ही करो, क्योंकि ये जो दीन है कोई भी इसका इकरारुम बिल्लिसान, ज़बान से इकरार नहीं दिल से इकरार होता है। आप किसी को ज़बरदस्ती किसी का दिल नहीं खरीद सकते, ना ही दिल को तब्दील कर सकते हैं। उसके बाद हत्ता के क्वेश्चन किया गया, आफाना तकर्रनास हत्ता यकूनू, क्या तुम लोगों पर जबर करोगे यहाँ तक कि वो दीन में आ जाएं? ये सब बातें ऐसे हैं। अल्लाह के नबी ने, नजरान का वाक़या बड़ा मशहूर है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजरान में जो क्रिश्चियन कम्युनिटी थी उनके साथ एक मुआहदा किया, कहा कि आपके चर्च इसी तरह बाकायदा रहेंगे, किसी भी मजहबी रहनुमा को बेदखल नहीं किया जाएगा, आपकी ज़मीनों पे आपके हकूक़ हैं, कोई भी आपको तंग नहीं करेगा। हत्ता के उनके बाद शाम, जो आज शाम जिसको सीरिया कहते हैं, यहाँ पे भी 13वीं सदी तक क्रिश्चियन कम्युनिटी की सबसे ज़्यादा आबादी थी, सबसे ज़्यादा आबादी थी, लेकिन वहाँ पे कभी किसी की मजहबी इबादतगाह पे कभी भी किसी मैं समझता हूँ कि बहसीयत मुसलमान कोई बंदा हमला करने की जुर्रत नहीं कर सकता। तौरात, ज़बूर, अंजील, कुरान, ये हर मुसलमान के लिए उतना ही मोतबर है जितना कुरान मोतबर है, उतनी ही तौरात है, ज़बूर है। कुरान पाक में इब्तिदा में अल्लाह कहता है मुसलमान को कि तुम जिस पे ईमान लाते हो, जो मैंने तुमको दिया, इस पर भी और इससे पहले जो थे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माईल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, आदम से लेके आखिर तक हर शख्स पे, ये हमारा कोई इसमें, अगर हर बंदे का, हर इंसान का अपना अपना अकीदा है। और ये जो वाक़या हुआ है, ये जो तरानू की बात आपने की है, ये जाहलियत
ला इल्मी, मजहब से बेगानगी और सिर्फ अपने फॉलोअर्स को बढ़ाने के लिए इस तरह के नगमे और शायरी लिखी जाती है। रियासत को चाहिए कि इन पे पाबंदी लगाए, रियासत को चाहिए कि वो अब मैं अकलियत इसलिए कह रहा हूँ कि ये एक लफ्ज़ आम है हमारे यहाँ, इसको तहफ़्फ़ुज़ दे और अबादत गाहों का तहफ़्फ़ुज़ करे, उनकी आबादियों का तहफ़्फ़ुज़ करे। ये एक इस्लामी अगर रियासत कहा जाता है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, तो वहाँ पे होना चाहिए। तो मेरे ये जो मज़हब के मामले में है, इसमें इस्लाम ने कहीं भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी कि दूसरे मज़हब की इमारत को तबाह किया जाए, मुनहदम किया जाए, आग लगाई जाए या उनको बेदखल किया जाए। आप समझते हैं कि ये रियासत की जिम्मेदारी है कि वो इस तरह के नगमों पर पाबंदी लगाए, इस तरह के मजहबी इंतहा पसंदों ग्रुपों पर पाबंदी लगाई जाए, ताकि ये माशरा जो है वो बेहतरी की तरफ जा सके। लेकिन इसके साथ साथ एक अगली वीडियो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं, वो अपने व्यूअर्स को दिखाना चाहता हूं कि ये देखिए कि ये लफ्ज़ जो एक चूड़ा इस्तेमाल किया जाता है, आज हमें एक मैसेज दिया गया है कि वो सफाई पे काम करने वाला हो या हमारा कोई ऑफिसर हो, उसके साथ यही हाल किया जाएगा। ये जुमले आप सुनिएगा जरा, आप इस पे भी जरूर तबसरा कीजिएगा कि क्या वजह है, इसको किस तरह बदला जा सकता है। चूड़े को सस्पेंड कर दिया। मेरी तरह से आगाह है, इंशाअल्लाह ताला गलीज गंदे मुलजिम को अभी जो है वो गिरफ्तार भी किया जाएगा। एसी जड़ावाला जो इस चूड़े की वो चूड़ा जो पुष्ट बनाई कर रहा था, उसे जो है वो सस्पेंड कर दिया गया है। आप एक जर्नलिस्ट हैं, सहाफ़ी हैं। मैं सबसे पहले एक आम सा इंसानी हकूक़ का डिफेंडर हूँ, कारकुन हूँ। उस मुल्क के अंदर मैंने पूरी दुनिया में क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, मेरे बड़े क्लास फेलोज रहे हैं। मिडल ईस्ट में भी मैं लोगों के साथ बड़ा अच्छा, मसर के अंदर भी मेरा तल्लुक़ था, यहाँ पे भी है। हम लोग यहाँ पे कोई बंदा मसीह नहीं दिखता। अच्छा, हमारे यहाँ क्या मसला बना हुआ कि एक इंसान को अक़लियत बनाने के लिए हमने वो शुरू से 1947 या उससे पहले एक सिस्टम कर दिया कि उनके साथ मसीह लिखना शुरू कर दिया। अब उनके नाम हमारे जैसे आपके नाम होते हैं। हमारे दोस्त रहे, मेरे एक दोस्त है सलीम थॉमस, मैंने आपको एक बात शायद पहले बताई नहीं बताई, वो हम लोग क्लास फेलो थे, मैट्रिक का स्टूडेंट था। तो वो एक दिन मेरे घर आ गए। तो घर आए तो दोपहर का वक्त था, हमने खाना खाया, देहात का माहौल था, खाना खाया। मेरी ताई अम्मा को पता लगा कि वो लड़का तो क्रिश्चियन है, उन्होंने प्लेट तोड़ दी। मैं आपको सही अपनी बात बता रहा हूँ। उसके बाद मैंने दोबारा फिर बुला लिया, सेकंड डे आए, फिर जनाब हुआ तो फिर पता लगा, फिर तोड़ी। मैं तोड़ने तो गिलास इनको प्लेटे। वो छठे दिन ना मेरी ताई कहती है, पुत्र जदों आया कहने कोई नहीं गल, इक्को ਜਿਹੇ ਭਾਂਡੇ ਚੰਗੇ ही होंगे ने, इक्को ही ने भांडे च कड़ा वड़ जाता विच बंदा। आपने एजुकेट करना है मुआशरे को। अब ये लफ्ज़ जो उन्होंने इस्तेमाल किया, मैं तो ये लफ्ज़ इसलिए अपनी ज़ुबान से भी अदा नहीं करता हूँ कि ये इंसानियत की तौहीन है। जिस किसी ने भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया उसने गलाजत है, वो इंसानियत की तौहीन कर रहा है। और ये स्टेट की जिम्मेदारी है कि इस तरह के जो लोग हैं, जो इस तरह की लोगों को वर्गलाते हैं, लोगों को मोटिवेट करते हैं, इन पर पाबंदी लगाए। और क्यों लगानी चाहिए कि स्टेट की जिम्मेदारी है हर शहरी की हिफाजत करे, हर शहरी की जो बुनियादी उसके हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ करे। और इसी तरह पाकिस्तान में सिर्फ पाकिस्तान मुसलमानों का नहीं था, पाकिस्तान सिर्फ मुसलमानों ने नहीं बनाया,
اور نہ ہی پاکستان اسلام کے لیے بنا تھا. پاکستان بنا تھا شخصی آزادیاں حاصل کرنے کا, بنیادی حقوق لینے کے لیے. اس میں کرسچنز بھی تھے. شاید آپ کو پتا ہو کہ پنجاب اسمبلی کا جو اس وقت سپیکر تھا وہ کرسچن تھے, اور اس کے علاوہ سندھ کے پی کے, یعنی یہ تو ایک بڑی بات ہے. پنجاب ہے, یہاں پہ سکھ بھی تھے, ہندو بھی تھے, سب لوگوں نے انگریزوں سے آزادی لی تھی مل کر. اس میں کسی ایک قوم کا, ایک مذہب کا رول نہیں تھا. یہ تو ہم نے بعد میں خود آتا ہے, یہ جو آپ نے یعنی انہوں نے استعمال کیا ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ لفظ استعمال کرنے والوں پہ باقاعدہ دہشت گردی کی دفعہ لگنی چاہیے, اور جنہوں نے چرچ کے اندر جو کچھ کیا ان کے اوپر 295 298 سی ان پہ بھی لگنی چاہیے. یہ بھی توہین ہوئی ہے, توہین پیغمبر ہے, توہین زبور ہے, توہین انجیل ہے. اس لیے میرے اپنے نظریے میں یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان لوگوں کو پکڑے. ہاں پکڑے ہیں 100 کچھ لوگ, 600 لوگ ابھی نامزاد ہیں, وہ نامعلوم ہیں, پکڑے گئے, انویسٹیگیٹ ہوں گے, انویسٹیگیشن ہوگی, کل پھر معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا. اس کے لیے ہمیں سبھی کو مل کر انٹرنیشنل اور انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ اس معاملے کو کیا کہتے ہیں ٹھنڈا نہیں ہونے دینا. ان سے پوچھنا ہے کہ کیا کیا ہے, کورٹس کیا کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ اگر ایک ہماری جو کرسچن کمیونٹی کا بندہ ہے اس کو اٹھایا پھر وہ باہر نکل آیا, وہ بیچارہ آ جائے یورپ میں دھکے کھائے گا. جیسے ہماری خاتون وہ آئی تھی, لیڈی آسیہ آئی, وہ ان کا میں اگر انٹرویو سن رہا تھا ایک پرانا, تو انہوں نے کہا کہ میں کبھی بھی پاکستان کے خلاف نہیں بات کروں گی, پاکستان کے قانون کے خلاف بات نہیں کروں گی, لیکن مس یوز ہوا. یعنی ان کی محبت ہے وطن کے ساتھ, ان کی اپنے وطن کے ساتھ محبت ہے. جس طرح میں اپنے وطن کے ساتھ محبت کرتا ہوں, اسی طرح وہ پاکستان کے ساتھ اتنی ہی محبت کر رہی ہیں. میں ایک سوال یہاں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جس بندے نے لفظ استعمال کیے ہیں اس کا نام آصف اللہ شاہ ہے, جو کہ تحریک لبیک کا وہاں کا مولانا بھی ہے, امیر بھی ہے. تو کیا یہ لفظ قرآن پاک سے اس نے لے کے استعمال کیے ہیں؟ دیکھیں, میں بھی کسی بھی جماعت کا ایسے نام لو, اچھا نہیں نامینیٹ کرنا, لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ جماعتیں جو ہیں نا, یہ بنائی کیسے گئی ہیں, کیوں بنائی گئی. 2016 میں ایک جماعت بنتی ہے, 2017 میں وہ اتنی منظر عام پہ آ جاتی ہے کہ وہ حکومتوں کو توڑنا, حکومتوں کو تبدیل کرنے کی پوزیشن میں ہو جاتی ہے. تو پھر دیکھنا چاہیے کہ جو اسٹیٹ کے پیچھے, اسٹیٹ نے ایک آگے فرنٹ اسٹیٹ بنائی ہے, اس کے جو لوگ ہیں وہ جو بھی بولیں گے, جو بھی الفاظ ان کا چناؤ کریں گے, وہ انسانوں کے اندر تفریق, منافرت, مذہبی منافرت, علاقائی تعصب, لسانی تعصب اس کے لیے کریں گے, تاکہ جو اسٹیٹ ہے, جو ملک ہے, جو عوام ہے, جو جمہور ہے, وہ تقسیم ہو, اور وہ اپنے ایجنڈے جو ہیں ان پہ عمل درآمد کروائیں. وہ اگر مفتی ہے یا عالم ہے یا کچھ بھی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس نے یہ جو لفظ استعمال کیے ہیں یہ جاہلانہ ہیں, اس کے اندر کوئی علمیت مجھے نظر نہیں آ رہی. اور میں بحیثیت ایک طالب علم اسلامک لاز کا, اسلامک سٹڈیز کا, میں بات کرتا ہوں کہ مجھے وہ کہیں بھی بتا دے کہ قرآن اور جو حدیث ہیں 6 کتابیں, کہیں بھی کرسچن کے لیے یہ لفظ استعمال ہوا ہو, کہیں بھی, وہ بالکل نہیں بتا سکے گا. یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے, اس کے اوپر اس کو پکڑیں. آپ کی جو ہماری کرسچن کمیونٹی ہے وہ اس کے اوپر مقدمہ کرے, کورٹ میں جائے, اجتہاد کا دہشت, یہ لوگوں کو اس طرح اکسانے کا, بلکہ ہونا چاہیے, شاید ہو بھی گیا ہو مقدمہ ہوا ہے, لیکن ایک FIR ہوئی ہے, اور وہ مقدمہ جو ہے وہ اتنا مضبوط ہے کہ آئی تھنک کہ آنے والے 1 یا 2 ہفتے کے اندر سب کی ضمانتیں ہو جائیں گی. اتنا مضبوط وہ مقدمہ ہے. دیکھیں وہ تو بھی ابھی آگے دیکھیں مستقبل میں کیا ہوتا ہے, لیکن ہم لوگ تو, میں تو ٹھیک ہے چلیں, میرے خیال میں ضمانتیں ایسے نہیں ہوں گی. آپ اتنی ریکویسٹ ہے کہ آپ ایز اے جرنلسٹ آپ جو بھی اس پہ کر رہے ہیں, مجھے بڑا خوشی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو وہاں کے کمیونٹیز ہماری ہیں, ہمارے جڑاوالا کے اندر, کیونکہ جہاں پہ 16 چرچ جلائے گئے ہیں, یہ نہایت ایک المناک سانحہ ہے. میرا اپنا دل جو ہے
میں یقین کریں کہ میں ایک دو مطلب سونے سے بھی قاصر تھا کہ یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے. وہاں کے اندر جو قربان گاہ ہوتی ہے, میں نے تو چرچ کے اندر بہت دفعہ یہاں پہ بھی جاتا ہوں, وہاں پہ بھی گیا ہوں, وہاں پہ جو پریسٹ ہیں ان کی بکس ہیں, ان کے بڑے لٹریچرز ہوتے ہیں, ان کی یعنی پورا اس کو ایک جلایا گیا, لوگوں کے گھروں کو جلایا گیا. کاروباری لوگ تھے, پڑھے لکھے, میں نے ان کے لڑکوں کی انٹرویو دیکھے ہیں, بڑے اچھے پڑھے لکھے لوگ تھے. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ شوکت صاحب وہاں پہ تھے اسسٹنٹ کمشنر, لیکن شاید وہ بھی ریٹ کو بحال نہیں رکھ سکے, ان کو بھی کسی نے آرڈر نہیں مانا یا کیا ہوا ہے, یہ تو بھی انویسٹیگیشن دیکھتے آگے کیا ہوتا ہے. شوکت مسیح جیڑا کمشنر ہے, آئی جی صاحب, اس بندے نے انہوں ہلا شہری کیوں دیتی ہے جدو ملک اسلامی, ریاست اسلامی, پھر کمشنر مسیح کہاں ہو سکتا ہے؟ ایسی صاحب پھر کادے مسیح بنن گے جدو ملک اسلامی, شہر اسلامی دا صرف اقلیتی برادری چند لوگوں تے مشتمل, تسی اوتھے اے سی بنا کے چھڑ دیو ایک شوکت مسیح جیسا نامی بدکار بندہ, اور پھر تسی آکھو جی وہ معطل ہو گیا تو ان دی سزا ہی ختم ہے. نہیں, جتھے قرآن جلان والے ٹنگے جان کے نالے نو ہی ٹنگنا پڑے گا. ہم نے اس معاملے کا انصاف لینا ہے, جسٹس لینا ہے پاکستان سے. آج جو فیوچر کے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ, وہ بھی وہاں پہ گئے. انہوں نے وہ پولیس آفیسر جو تھے ان کے ساتھ بڑی ان کو ڈانٹ کے آپ نے یہ کیا کیا, کیسے ہو گیا. انہوں نے کہا جی وہ ایس ایچ او یہ وہ, یعنی جس طرح بھی وہ بیوروکریسی کی ہوتی ہے. لیکن امید ہے کہ یہ معاملہ اتنی جلدی ٹھنڈا نہیں پڑے گا جس طرح یوحنا آباد اور وہ دوسرے معاملے ہوئے تھے. جی برادر, ہم آپ کے نہایت شکر گزار ہیں کہ جب بھی ہم پاکستان کی مسیحی کمیونٹی پر یا منورٹیز پر کوئی مسئلہ ہوتا ہے, آپ اس پر کالم لکھتے ہیں, بہت سے ایسے اقدامات اٹھاتے ہیں جن سے منورٹیز کی آواز کو بلند کیا جا سکتا ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو گیسپر بھائی. میں سب سے پہلے انسان ہوں, اس کے بعد میں ایک مسلمان ہوں, آپ اسی طرح انسان ہیں, اس کے بعد کرسچنز ہیں. ہمیں ایک دوسرے کے دکھ, درد, خوشی, غمی میں شامل ہونا چاہیے, اور یہی انسانیت کا درس ہے. اللہ نے انسان کو انسانیت کے لیے پیدا کیا, انسانیت کی بھلائی کے لیے. اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی جو پرے ہے اس کا اللہ پوچھے یا گاڈ پوچھے گا یا جیسے کرے گا یسوس, لیکن اگر آپ نے اپنے نیبر کو کوئی تکلیف دی تو وہ آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گا. اسی طرح مجھے بھی یہی ہے کہ میری نماز جو میرے ہے وہ ہے, لیکن جو میں اگر کسی کو تکلیف دوں گا انسان کو تو وہ میرا رب مجھے معاف نہیں کرے گا, وہ کہے گا اس انسان سے معافی مانگو. جی برادر, بہت بہت شکریہ, تھینک یو. جی ویورز, ساری گفتگو آپ کے سامنے ہوئی. آپ جانتے ہیں کہ کس طرح کے حالات ہیں پاکستان میں, لیکن بہت سے ہمارے مسلمان بہن بھائی ہمارے ساتھ ہر وقت اس دکھ کی گھڑی میں کھڑے رہتے ہیں. ہم ان کے شکر گزار ہیں. تو دیکھتے ہیں BTL ٹیلی ویژن. گاڈ بلیس یو. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.